हेलो दोस्तों, दिस इज़ इंजीनियर अतीक और आप देख रहे हैं इंजीनियर अतीक यूट्यूब चैनल। व्यूअर और सब्सक्राइबर कैसे बढ़ते हैं, ये सवाल हर किसी के जहन में आता है। लेकिन क्या आपको पता है कि यूट्यूब खुद नए यूट्यूबर की प्रमोशन करता है? आप बोलोगे कैसे? यूट्यूब खुद उन लोगों के पास आपकी वीडियो भेजते हैं जिसको आपकी वीडियो की ज़रूरत हो। अब अगर आपकी वीडियो का थंबनेल अच्छा हो तो बहुत से लोग आपकी वीडियो पर क्लिक करते हैं और आपको बहुत अच्छे खासे व्यूज़ और सब्सक्राइबर मिल जाते हैं और आपका चैनल ग्रो कर जाता है। लेकिन अगर आपका थंबनेल अच्छा ना हो तो बहुत से लोग आपकी वीडियो को इग्नोर करते हैं, जिससे आपका चैनल खुद ही डाउनग्रेड हो जाता है। तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को यूट्यूब थंबनेल कैसे बनाएं पिक्सेलैब से। तो इस वीडियो में मैं आप लोगों को A to Z सब कुछ बताऊंगा। बस आपने वीडियो को लास्ट तक देखने। अगर आपने कोई स्टेप मिस कर दिया तो फिर मुझे नहीं बोलोगे कि ये मुझे नहीं आता। बस आपने वीडियो को लास्ट तक देखना है। तो चलिए शुरू करते हैं। ओके, तो स्टेप 1 हमारा है कि हम पिक्सेलैब डाउनलोड कैसे करें। तो इसके लिए आपसे सबसे पहले है जो है ना प्ले स्टोर पर जाना है। प्ले स्टोर पे जाने के बाद आपने सर्च पे क्लिक कर लेना है पिक्सेलैब आ जाएगा। अभी आपने इंस्टॉल पर क्लिक कर लेना है। अभी इंस्टॉलेशन हो रही है, तो देख सकते हैं आप हमारे साथ पिक्सेलैब हमारे साथ इंस्टॉल हो गया। ओके, तो हमारा नेक्स्ट स्टेप है कि हम पिक्सेलैब में उर्दू या कैसे हिंदी जो है कैसे लिखे। तो किसी भी लैंग्वेज को लिखने के लिए सबसे पहले आपके पास इस लैंग्वेज का कीबोर्ड इंस्टॉल होना ज़रूरी है। तो हम सबसे पहले हम उर्दू या हिंदी का कीबोर्ड इंस्टॉल कर लेंगे या इंग्लिश का। तो मैं सेटिंग पे जाता हूँ। सेटिंग में जाने के बाद मैं जहाँ लिखूँगा कीबोर्ड ये हमारे साथ आ गया। तो यहाँ पर इस फर्स्ट वाला ऑप्शन जो है कीबोर्ड इनपुट मेथड, आप इस पर क्लिक कर ले। क्लिक करने के बाद आपने यहाँ पर जी बोर्ड को सेलेक्ट करना है सबसे पहले। इसके बाद ये जी बोर्ड वाला जो सेकंड में आता है इसको क्लिक कर ले। इसको क्लिक करने के बाद आपने ये लैंग्वेजेस पर आना है। लैंग्वेजेस पर आने के बाद फ़िलहाल हमारे साथ ये इंग्लिश का कीबोर्ड है, मैं यहाँ पर ऐड करूँगा और सा ये उर्दू हमारे साथ आ गया। अगर नहीं आता तो फिर आपने इसको लिखना है। यहाँ पर सर्च में आपने लिखना है। फ़िलहाल में फॉर एग्ज़ाम्पल मैं हिंदी लिखना हो, ये हमारे साथ हिंदी वाला भी आ जाएगा। ये हिंदी हमारे साथ ही आ गया। ओके, तो आप हिंदी को भी इंस्टॉल कर सकते हैं, उर्दू को भी। फ़िलहाल जो है मैं उर्दू को इंस्टॉल करता हूँ। उर्दू के लिए मैं इसको भी और इसको भी दोनों को सेलेक्ट कर लूँगा ताकि मेरे पास ये कीबोर्ड भी आ जाए, ये भी आ जाए। तो डन पर मैंने क्लिक कर लिया। इंस्टॉलेशन में थोड़ा वक्त लगेगा, लेकिन ये हमारे साथ पहले से इंस्टॉल था। अभी के लिए मैं चेक कर लूँगा कि क्या ये हमारे साथ इंस्टॉल हुआ है कि नहीं। मैं कुछ भी इसमें टाइप करता हूँ, ये हमारे साथ ये वाला जो ऑप्शन है, कुछ मोबाइल में ये ऑप्शन होता है जिससे आप लैंग्वेज चेंज कर सकते हैं। कुछ मोबाइल में ये वाला बटन नहीं है। अब इसको लॉन्ग प्रेस करोगे तो फिर आपके पास ये ज़बान की तरतीबात वगैरह ये आ जाएंगे। तो फ़िलहाल के लिए मैंने इसको इंग्लिश या हिंदी कर दिया। तो आप देख सकते हैं ये हमारे साथ इंग्लिश लिखता है। ये अभी उर्दू लिखेगा, हिंदी का आपने जो इंस्टॉल किया होगा फिर हिंदी लिखेगा। इसके अलावा बहुत से लोगों को ये मसला आ रहा है कि पिक्सेलैब में माई फ़ोन कैसे डाउनलोड कर ले। यानी जो फ़ोन हमें फेवरेट है वह हिंदी के हो या उर्दू के हो, दोनों का तरीका सेम ही है। आपने क्या करना है, आपने जाना है क्रोम में जाना है। क्रोम में जाने के बाद आपने क्रोम भी या कोई भी और भी ब्राउज़र आपके पास आपने इसमें जाना है। जाने के बाद आपने फॉर एग्ज़ाम्पल मैं उर्दू का या हिंदी के फ़ोन में डाउनलोड करना चाहता हूँ तो फिर मैं इस फर्स्ट वाले वेबसाइट पर मैंने क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ये आपको प्रीव्यू दिखाएगा। इसके बाद आपने इसके अलावा आपको डाउनलोड का बटन दिखाई देगा। आपने सिंपली इस डाउनलोड के बटन पर आपने क्लिक करना है। इसके अलावा मैं उर्दू का डाउनलोड करना चाहता हूँ तो आपने उर्दू फ़ोन लिखना है और आपके पास जो टॉप वाला वेबसाइट आ जाएगा, आप इस पर क्लिक कर ले। मेरे पास ये टॉप वाला वेबसाइट आ गया, मैं इस पर क्लिक कर लूँगा। क्लिक करने के बाद आपके पास ये जमील नूरी नस्तलीक वगैरह ये सिंपली डाउनलोड का बटन है आपके पास आ गया। मैंने ऑलरेडी डाउनलोड किए हुए और इसको एक फ़ोल्डर में फ़ाइल मैनेजर में रखे हुए हैं। इसके अलावा मैं जाता हूँ पिक्सेलैब में, हम इसको कैसे इंसर्ट कर लेंगे। तो मैंने पिक्सेलैब पर मैंने क्लिक कर लिया। पिक्सेलैब पर क्लिक करने के बाद ये मैंने कुछ उर्दू के अल्फाज लिखे हुए हैं। मैं दोनों का उर्दू और हिंदी दोनों का सेम ही तरीका है। आपने यहाँ पर जाना है, फ़ॉन्ट पर आपने क्लिक करना है। ये जो लिखा हुआ है आपने जाना है, यहाँ पर आपके पास होगा फ़ॉन्ट। आप इस फ़ॉन्ट पर आपने क्लिक कर लेना है और यहाँ पर लिखा हुआ है माई फ़ॉन्ट। आपके पास कोई भी फ़ॉन्ट अवेलेबल नहीं है, आप इन दोनों में से सेलेक्ट कर सकते हैं जो भी। फ़िलहाल के लिए जिस फोल्डर में आपने अपने फ़ॉन्ट को डाउनलोड किया या रखे हुए हैं आपने इसको सेलेक्ट करना है। मैंने उर्दू फ़ॉन्ट का जो फोल्डर है इसमें रखे हुए। आप यहाँ पर मैं सारों को सेलेक्ट करता हूँ
اور ایड سلیکٹڈ پر میں نے کلک کر لیا. یہ ہمارے ساتھ سارے کے سارے فونٹ ہمارے پاس آ گئے. یہ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر آپ کو پریویو دکھائی دیتا ہے. تو پہلا اور بعد میں جو آپ کے پاس آتا تھا یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. تو اردو اور ہندی دونوں کے لیے سیم ہی طریقہ ہے، ایک ہی طریقہ ہے. تو اس کے بعد ہم جو نیکسٹ پروسیس ہے ہم وہ کریں گے. ہمارا نیکسٹ اسٹیپ ہے کہ یوٹیوب تمبنیل کیسے بنائیں پکسل ایپ سے. تو یہ ہمارے ساتھ موجود ہے پکسل ایپ جو کہ ہم نے ڈاؤن لوڈ کیا تھا. ابھی میں اس پر کلک کر لوں گا تاکہ میں آپ کو مکمل طریقہ سمجھا لوں. تو پکسل ایپ پر میں نے کلک کر لیا. اوکے، تو یہ ہمارے ساتھ پکسل ایپ آ گیا. ابھی ہم نے اس میں مکمل سیٹنگ کرنے اے ٹو زیڈ سارے کے سارے جو بھی آپشن یہاں پر موجود ہے اور جو آپشن یہاں پر موجود ہے ان ساروں کا میں ابھی آپ کو سمجھاؤں گا. اگر آپ ان چیزوں کو سمجھ گئے تو آپ کے پاس تمبنیل بنانا کوئی بھی مشکل کام نہیں ہے، اور آپ بہت سی جو ہے نا بیوٹیفل اور آئی کیچنگ تمبنیل بنا سکتے ہیں جس سے آپ اپنے یوٹیوب کے ویڈیو کو آگے لے جا سکتے ہو. تو پہلا ہمارا کام جو ہے یہاں پر ہم نے یہاں پر یوٹیوب کا جو اسپیکٹ ریشیو ہے 1280 اور 720 ہم نے اس کو یہاں پر لانا ہے. تو اس کے لیے آپ کے پاس یہ والا آپشن جو آپ کے پاس موجود ہے آپ نے اس پر کلک کرنا ہے، اور کلک کرنے کے بعد آپ کے پاس یہ امیج سائز آ گیا. امیج سائز آنے کے بعد یہ 1:1 ہے، اور ہم نے یہاں پر لگانا ہے. کسٹم میں بھی ہم لگا سکتے ہیں، اور یہاں پر آلریڈی موجود ہے یوٹیوب تمبنیل. آپ نے یوٹیوب تمبنیل پر کلک کر لینا ہے، اور یہ آپ کے پاس سویٹ 1280 اور یہ 720 دونوں آ گئے. آپ اوکے پر کلک کر لیں. اوکے پر کلک کرنے کے بعد میں اسکرین کو روٹیٹ کرنا چاہتا ہوں کیونکہ روٹیٹ ہونے کے بعد تھوڑا اچھا واضح ہو جائے گا. روٹیٹ کر دیا میں نے اسکرین کو. ابھی میں نے اسکرین کو روٹیٹ کر دیا تاکہ میں آپ کو مکمل اچھی طرح سمجھا سکوں. تو یہ ہمارے ساتھ یہ یوٹیوب کا جو 1280 اور 720 کا تمبنیل سائز ہے وہ ہمارے ساتھ آ گیا. فی الحال میں اس ٹیگ کو ڈیلیٹ کرتا ہوں تاکہ میں آپ کو مکمل سمجھا سکوں. یہاں پر آپ نے سلیکٹ کر لینا ہے، اور اس کے بعد اس ڈیلیٹ کے بٹن پر آپ نے کلک کر لینا ہے اور اوکے کرنا ہے. اوکے، تو ابھی میں اس کا بیک گراؤنڈ کلر چینج کرنا چاہتا ہوں. تو آپ نے یہاں پر ان تھرڈ والے آپشن کو سلیکٹ کر لیں، چوتھے والے، اور اس کے بعد آپ نے کلر پر کلک کرنا ہے. اور کلر آپ کے پاس دو طرح کے آتے ہیں، پہلا ہے کلر اور دوسرا ہے گریڈینٹ. اب میں کلر پر کلک کرتا ہوں. تو کلر کو میں فی الحال یہ والا سلیکٹ کرنا چاہتا ہوں. وائٹ بھی آپ سلیکٹ کر سکتے، جو بھی آپ کو اچھا لگے آپ اس کو سلیکٹ کر سکتے ہیں. اوکے، تو فی الحال میں اس کو سلیکٹ کرتا ہوں. فی الحال مجھے یہ والا چاہیے، اس کو میں نے سلیکٹ کر لیا. آپ یاد رکھیں کہ یہ ٹک کا نشان ہے، اس کو لازماً آپ نے اوکے کرنے. ابھی آپ کے پاس یہ جو ہے نا آپ کا بیک گراؤنڈ کلر چینج ہو گیا. آپ اس کو ٹرانسپیرنٹ کرنا چاہتے ہو تو پھر ٹرانسپیرنٹ بھی کر سکتے. امیج سائز کا تو میں نے آپ کو بتا دیا. کراپ جو آپ کے پاس ہے اس کو میں نیکسٹ آپ کو بتاؤں گا. امیج جو ہے آپ کوئی سا بھی امیج جو ہے موبائل میں لگانا چاہتے یا گیلری سے آپ اس کو ڈالنا چاہتے تو یا پھر کیمرے سے، یہ سارے کے سارے آپشن سیم ہے. بہت ہی آسان ہے. ابھی میں نے چونکہ ٹرانسپیرنٹ کیا تھا تو میں دوبارہ اس کو کلر کرنا چاہتا ہوں. یہ والا میں نے سلیکٹ کر لیا اور اوکے پر میں نے کلک کر لیا. ہم نے امیج کی سائز کو تو کمپلیٹ کر لیا. اب ہمارا نیکسٹ کام ہے ایک امیج ہم یہاں پر جو ہے انسرٹ کر سکتے ہیں، اور ایک امیج ہم یہاں پر انسرٹ کر سکتے ہیں اس پلس کے بٹن پر. یہاں پر جو امیج انسرٹ ہو جائے گا وہ اس والے سارے کے سارے پورشن کو مکمل اریز کر لے گا، اور یہاں پر جو امیج انسرٹ ہو جائے گا وہ ایز اے لیئر انسرٹ ہو جائے گا. تو یہ ہمارا مکمل کور ہو گیا. اب میں امیج کو انسرٹ کر لوں گا تاکہ یہ تمبنیل تھوڑا اٹریکٹیو دکھے. تو اس پلس کے بٹن پر میں نے کلک کر لیا اور فرام گیلری پر میں نے کلک کر لیا. ابھی ہمارے ساتھ یہ والا امیج آ گیا، اس پر میں نے کلک کر لیا. اور آپ اس کو الٹا بھی کر سکتے ہیں اسی طرح ہر قسم. یہ سارے کے سارے آپشن آپ کے پاس موجود ہیں. آپ اس کی ریشیو کو چینج کرنا چاہتے ہیں، یہ سارے کے سارا آپ اس پہ کر سکتے ہیں. اس کو لاک کرنا چاہتے ہیں، روٹیٹ کرنا چاہتے ہیں. اوکے، تو فی الحال ہمیں ان چیزوں کی ضرورت نہیں ہے. میں اوکے پر کلک کر لیتا ہوں. یہ ہمارے ساتھ آ گیا. ابھی یہ امیج ہمارے ساتھ بڑا ہے، میں نے اس کو تھوڑا چھوٹا کرنا ہے. تو امیج کے نیچے یہ والا آپشن ہے، یہ گول سا دائرہ، آپ اس پہ کلک کر لیں. دوبارہ اس کو یہاں پہ لے آئے. میں اس کو اسی کارنر میں لگانا چاہتا ہوں تو میں اس کو تھوڑا بڑا کر لوں گا. میں نے اس کارنر میں اس کو لے کے آیا. ابھی یہ ہمارا امیج سائڈ میں آ گیا. اوکے، تو میں چاہتا ہوں کہ امیج اگر ادھر جانے سے بچ جائے تو میں اس کو لاک کر لوں گا. لاک کرنے کے لیے آپ کے پاس اس بٹن پہ آپ نے آنا ہے، لیئر والا. اس لیئر والے بٹن پہ آپ نے آنے کے بعد
आपके पास 2-3 ऑप्शन होंगे। इसमें एडिट वाला है जो इसको छोटा बड़ा करने के लिए इस्तेमाल हो रहा है, इसको लॉक करने के लिए जो कि इधर उधर मूव फिर नहीं हो रहा, और इसको हाइड करने के लिए हाइड, और इसको डिलीट। अभी मैंने इसको लॉक कर लिया। लॉक करने के बाद इस पर दोबारा क्लिक कर लिया, ये मूव नहीं हो रहा, देख सकते हैं आप, ये मूव नहीं हो रहा। तो ये इसलिए होता है कि अगर आप इस पर कोई और काम करना चाहे तो फिर इसमें कोई मसला नहीं आएगा। दूसरा काम है हमारा, इस वाले पोर्शन का हमारा काम ख़त्म हो गया। दूसरा काम है कि हम यहाँ पर कुछ टेक्स्ट वगैरह ऐड करना चाहते हैं, तो फिर इसको कैसे कर ले, ये ऑप्शन हमारे साथ मुकम्मल हो गया। ओके, तो हमारा जो नेक्स्ट काम है हमारा टेक्स्ट के बटन पर है, इस पर मैंने क्लिक कर लिया। और यहाँ पर अभी आपके पास कोई भी जो है ना ऑप्शन नहीं आएगा। अगर आप ये टेक्स्ट ऐड कर लोगे तो फिर आपके पास ये आएगा। टेक्स्ट हम यहाँ पर भी ऐड कर सकते हैं और यहाँ पर भी ऐड कर सकते हैं। जिधर भी आप ऐड करना चाहते हैं आप ऐड कर सकते हैं। ओके, तो मैं इधर एक जो है ना टेक्स्ट ऐड कर लूँगा। यहाँ पर इस प्लस के बटन पर मैं क्लिक कर लूँगा, ये हमारे साथ टेक्स्ट आ गया। अभी हम इस टेक्स्ट को एडिट कर लेंगे, जो भी हम इसमें लिखना चाहते हैं इसमें लिख सकते हैं। सेम वही तरीका के है कि इसको इस पर क्लिक कर ले, आप इसको छोटा बड़ा कर सकते हैं, यहाँ पर आप इसको रोटेट कर सकते हैं। ओके, तो आप इस पर डबल क्लिक कर ले तब भी आप इसको इस टेक्स्ट को आप इसको जो है ना एडिट कर सकते हैं। इसके अलावा आपके पास ये एडिट वाला ऑप्शन आएगा, आप इस पर भी क्लिक कर सकते हैं। तो फ़िलहाल के लिए मैं यहाँ पर लिखूँगा, फ़िलहाल के लिए मैं यहाँ पर एडिट पर क्लिक करता हूँ ताकि मैं इसको एडिट कर लूँ। मैं यहाँ पर लिखता हूँ, मैंने लिख लिया ऐसा। इसके बाद मैंने ओके कर लिया। ओके करने के बाद मैं इसको यहाँ पर लेके आया, और यहाँ पर लेके आने के बाद मैं फ़िलहाल फ़ॉन्ट पर क्लिक कर लूँगा। फ़ॉन्ट पर मैंने क्लिक कर लिया और आपके पास ये मुख्तलिफ़ फ़ॉन्ट आ जाएंगे। जो भी आपके फ़ोन है जो आपने अपलोड किए हो आप इसको यहाँ पर क्लिक कर ले। इसके बाद ये हमारे साथ जो उर्दू के फ़ॉन्ट है ये उर्दू के आपके पास आ जाएंगे, जो आपके पास हिंदी के फ़ॉन्ट है वो आपके पास आ जाएंगे, जो भी आपने अपलोड किए थे वो यहाँ पे आ जाएंगे। मैंने इसको सेलेक्ट कर लिया और ओके पर मैंने क्लिक कर लिया, ये हमारे साथ आ गया ऐसा। ओके, तो यहाँ पर आप अगर आप इसको ग्रिड सिलेक्शन करना चाहता कि आपको पता चले कि मैंने कितना कर दिया, छोटा है बड़ा है कैसा है। ओके, तो ये फ़िलहाल मैंने ऐसा कर लिया। अभी मैं इसको इसके साथ दोबारा मैं जाता हूँ लेयर पर, मैं इसको लॉक करता हूँ। ओके, तो इसके बाद मैं दोबारा जाता हूँ एक इंग्लिश अल्फाज के लिए। तो दोबारा हमारे पास ये टेक्स्ट आ गया। टेक्स्ट आने के बाद मैंने यहाँ पर लिखना है थंबनेल, मैंने लिखना है और डन पर क्लिक करने के बाद ये हमारे साथ थंबनेल आ गया। मैं इसको थोड़ा बड़ा करना चाहता हूँ। इसके अलावा अगर आप यहाँ पर स्टाइल देना चाहें तो फिर यहाँ पर प्री डिफाइन स्टाइल है, आप इस पर क्लिक कर ले। आपने टेक्स्ट सेलेक्ट करने के बाद स्टाइल पर क्लिक करने, आपने ब्राउज पर क्लिक करने, जो भी स्टाइल आपको अच्छा लगे आप इसको सेलेक्ट कर सकते हैं। मैं इसको सेलेक्ट कर लूँगा, ये हमारे साथ स्टाइल आ गया। ओके, तो इसको मैं थोड़ा बहुत मॉडिफाई करना चाहता हूँ लास्ट में। तो इसके लिए आपने सबसे पहले जाना है, आप स्टॉक पे जाएंगे। स्टॉक पर मैं चला गया और इनेबल कर लिया मैंने स्टॉक को इनेबल करने के बाद मैं इसको थोड़ा, ये देख सकते हैं आप, ये मैंने ब्लैक कलर सेलेक्ट कर लिया है। और आप में इसके जो आउटर बाउंड्री है जो यहाँ पे शो हो रहा है स्टॉक, इसको स्टॉक बोलते हैं। आप इसको छोटा बड़ा कर सकते, जितना भी आपको अच्छा लगे आप इसको सेलेक्ट कर ले। फ़िलहाल के लिए मुझे जो अच्छा लगेगा मैं इसको सेलेक्ट कर लूँगा। ये मुझे अच्छा लगा, मैंने इसको सेलेक्ट कर लिया। ओके, इसके अलावा आप यहाँ पर स्टॉक के अलावा शेडो वगैरह भी देना चाहते हैं, मैं इसको नहीं देना चाहता। इसके अलावा इनर शेडो ये टेक्स्ट अंदर होता है, यहाँ पर दिखाई नहीं देता थोड़ा। इम्बास वगैरह 3D वगैरह। ओके, 3D में आप किसी टेक्स्ट को 3D बना सकते हैं। फ़िलहाल ये थोड़ा मोटा ही है, इसमें थोड़ा दिखाई नहीं देता। मैं इसको रोटेट करना चाहता तो लेफ़्ट साइड पे मैं इसको रोटेट करूँ, राइट पे मैं इसको रोटेट कर लूँ। ओके, तो ये सारा के सारा मौजूद है, मैं फ़िलहाल नहीं करना चाहता। लाइन स्पेसिंग आप देख सकते हैं, ये ऊपर नीचे जितना भी आप देना चाहते हैं, मैं इसको नहीं देना चाहता। ओके, वर्ड्स के दरमियान जो स्पेसिंग है, ये दरमियान में जो स्पेसिंग है ये वाला है। आप इसको जितना ज़्यादा करेंगे इतना स्पेस ज़्यादा होगा, जितना कम कर लेंगे इतना स्पेस कम होगा। ओके,
اس کے علاوہ الائنمنٹ سینٹر میں لیفٹ یا رائٹ وغیرہ. اوکے, بیک گراؤنڈ کلر دینا چاہتے ہو تو پھر ٹیکسٹ کو بیک گراؤنڈ آپ دیکھ سکتے ہیں. فی الحال یہ بلیک سلیکٹ ہے, یہ وائٹ سلیکٹ ہے. اوکے, تو یہ سارا ٹیکسٹ کو کرو کرنا چاہتے ہیں. اوکے, اتنا آسانی سے ہو رہا ہے. یہ سارے کے سارے فونٹ سٹائل میں بولڈ, اٹالک وغیرہ جو بھی آپ کرنا چاہتے وہ آپ کر سکتے. ٹیکسچر فی الحال سلیکٹ نہیں ہے, میں نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو بتا دوں گا. پیڈنگ ہے, پیڈنگ بھی ایک ٹیکسٹ کو تھوڑا بہت آگے پیچھے وغیرہ کرنے کے لیے استعمال ہو رہا ہے. سائز یہ تو میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا تھا. اوکے, یہ لیئرنگ میں استعمال ہو رہا ہے. ٹو بیک, ٹو فرنٹ, پوزیشن آگے کرنا چاہتے ہو, پیچھے کرنا چاہتے. اوکے, کاپی وغیرہ, یہ ایڈٹ, ڈیلیٹ تو آپشن یہ بھی موجود ہے, یہ بھی موجود ہے. اوکے, تو نیکسٹ ہم جو کریں گے وہ دوبارہ میں اردو کے الفاظ لکھتا ہوں. اوکے, میں نے اس کو کاپی کر لیا. فی الحال یہ فونٹ سلیکٹ نہیں ہے, میں دوبارہ جاتا ہوں فونٹ کو سلیکٹ کر لوں گا. یہ میں نے فونٹ کو سلیکٹ کر لیا. دوبارہ میں جاتا ہوں عربی کو سلیکٹ کر لوں گا اور یہ ہمارے ساتھ آ گیا. میں سائز کو تھوڑا انکریز کرنا چاہتا ہوں. یہ ہمارے ساتھ سائز موجود ہے. سائز پر آپ میں نے کلک کر لیا اور اس کے بعد میں نے سائز کو بڑا کر لیا. اوکے, یہ میں نے یہ بھی انکریز کر لیا. اوکے, اس کے علاوہ میں فی الحال گریڈ کو آف کر لوں گا. گریڈ کو آف کرنے کے بعد میں ایک اور ٹیکسٹ لگانا چاہتا ہوں, تو پھر یہ ہمارے پاس اور ٹیکسٹ بھی آ گیا. اس کو میں فی الحال لاک کرنا چاہتا ہوں. یہ بھی میں نے لاک کر لیا. اوکے, ابھی میں اس والے کو سلیکٹ کر لوں گا. سوری, یہ تو میں نے یہ والا لاک کر لیا, یہ والا یہ آف کر, یہ لاک کر لیا. یہ والا جو ہمارے ساتھ یہ ہمارے ساتھ ابھی آ گیا. ابھی میں اس میں اردو کے کچھ الفاظ لکھنا چاہتا ہوں. اوکے, یہ ویڈیو کے بعد میں اس کو انٹر کرتا ہوں. یہ ہمارے ساتھ یہ ٹیکسٹ آ گیا. میں اس کو اوکے کرتا ہوں. دوبارہ میں جاتا ہوں فونٹ کو سلیکٹ کر لوں گا. یہ میں نے فونٹ سلیکٹ کر لیا. یہ ہمارے ساتھ یہ فونٹ بھی آ گیا. فونٹ آنے کے بعد میں اس میں اسٹاپ دینا چاہتا ہوں. میں نے اس کو آن کر دیا اور فی الحال میں اسٹاپ کو تھوڑا بڑا کرنا چاہتا ہوں. اوکے, تو ابھی کے لیے ہمارے ساتھ یہ بھی مکمل ہو گیا. یہ ہمارے ساتھ تقریباً تمنیل مکمل ہو گیا. ابھی میں اس کو بیک گراؤنڈ اس کا بلیک کر لوں گا, اس کا ریڈ کر لوں گا اور اس کا جو ہے نا میں بیک گراؤنڈ کرتا ہوں یلو کرتا ہوں. یہ میں نے بیک گراؤنڈ بھی چینج کر دیا اور یہ بھی میں نے چینج کر دیا. آپ دیکھ سکتے ہیں یہ ہمارے ساتھ کتنا اچھا اور خوبصورت ہمارے ساتھ تمنیل آ گیا. ابھی کے لیے میں اس کو ایکسپورٹ کر لوں گا. ایکسپورٹ کرنے کے لیے آپ یہاں پر بھی ایکسپورٹ کر سکتے ہیں, امیج ایکسپورٹ امیج. اس کے علاوہ آپ یہاں پر اس کو سیو ایز اے پروجیکٹ بھی کر سکتے ہیں, سیو ایز اے امیج بھی کر سکتے ہیں. یہ ہمارے ساتھ آ گیا. ابھی اس کو فارمیٹ کو سلیکٹ کر لے, PNG کرنا چاہتے ہیں, JPG کرنا چاہتے ہیں. اس کے علاوہ آپ اس کی کوالٹی وغیرہ, کوالٹی ہائی, ویری ہائی, جو بھی الٹرا, جو بھی آپ کو اچھا لگے آپ اس کو سلیکٹ کر سکتے ہیں. میں نے الٹرا کر لیا. اس کے علاوہ آپ اس کو شیئر بھی کر سکتے ہیں, سیو ٹو گیلری بھی کر سکتے ہیں. میں نے سیو ٹو گیلری کر دیا. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ گیلری میں ہمارے ساتھ آ گیا. یہ کتنا اچھا لگتا ہے, دیکھ سکتے ہیں آپ. مزید اسی طرح کی انٹرسٹنگ ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل انجینئر عتیق کو سبسکرائب کر لے اور بیل کے آئیکن پر کلک کر کے آل کے اوپر ضرور کلک کر لے.